आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में खुदा को पुकारने के लिए मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल किए जाते हैं। कोई उसे ईश्वर कहता है, कोई खुदावंद, कोई यहोवा तो कोई इलाह। मगर सामीन, तमाम लोगों की मुराद फ़कत एक ज़ात होती है जो एक है, जिसका कोई शरीक नहीं, जो सबका पालने वाला है, जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। यानी अगर खुदा की सिफ़ात का तमाम मज़ाहिब की कुतुब से मुतालिया किया जाए तो हमें मालूम होगा कि वो सारी सिफ़ात यकसां हर किताब में पाई जाती हैं। जिस तरह एक शय को कोई पानी कहता है तो कोई अलमा, कोई वाटर कहता है तो कोई जल, मगर मुराद सबकी एक ही होती है, उस एक चीज़ की जिसकी सिफ्त प्यास बुझाना है। लिहाजा नाम मुख्तलिफ हो सकते हैं मगर मुराद एक होती है। तो नाजरीन, इन्हीं खुदा के अस्मा में से एक इस्म ओम भी है, जिसे हिंदू धर्म में एक आला मुकाम हासिल है। हम आपको हमारी इस सिलसिले की गुज़श्ता वीडियो इमाम अली और भगवान कृष्ण में ये बता चुके हैं कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब की ज़ाते वाला सिफ़ात और भगवान श्री कृष्णा में क्या क्या बातें मुश्तरक हैं। उनकी ज़िंदगियाँ, उनकी तालीमात में काफ़ी कुछ मुमासलत पाई जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि लफ्ज़ ओम और अली में क्या क्या अक़दार मुश्तरक हैं। सबसे पहले तो हम आपको लफ्ज़ ओम की लफ्ज़ी शक्ल और इसमें अली की लफ्ज़ी शक्ल दिखाएंगे, जिसे देखकर आप काफ़ी हद तक उनमें मुमासलत कायम कर सकेंगे। इन दोनों इस्मा की लिखावट काफ़ी हद तक एक जैसी है। दूसरी बात जो दोनों की यकसां है वो ये है कि दोनों खुदा के नाम हैं, दोनों खुदा को पुकारने के लिए ज़बान पर लाए जाते हैं। अब हम जानेंगे कि इसका इस्तेमाल क्या है। तो नाजरीन, वाज़े रहे कि हिंदू हर मंतर के जाप से पहले, हर श्लोक को ज़बान पर लाने से कबल ओम अपनी ज़बान पर लाते हैं, यानी वो अपने तमाम नेक कामों का आगाज़ ओम से करते हैं। जबकि सभी जानते हैं कि मुसलमान भी हर काम से कबल बिस्मिल्लाह का विर्द करते हैं, जिसका मतलब है अल्लाह के नाम के साथ। तो जब हम कुतुब अहादीस का मुताला करें तो मालूम होगा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का जुमला है, अस्सलामु अला इस्मुल्लाह अर्रज़ी, ए अल्लाह के पसंदीदा नाम आप पर सलाम। तो दूसरी ज़ाहिरी मुमासिलत ये हुई कि अली और ओम दोनों से अपने कामों की इब्तदा की जाती है। अब हम मानी की तरफ आते हैं तो अकल चकरा जाती है कि ओम जैसे उमीक लफ्ज़ का मतलब नहायत अजीब मालूम होता है। संस्कृत इंग्लिश डिक्शनरी जो 1907 में शाया हुई, जिसके मुअल्लिफ पंडित हरदयाल M.A. शास्त्री हैं, वो ओम के मानी कुछ यूँ लिखते हैं: Om, a holy word of Sanskrit language which is showing different meanings but true meanings are following. Number 1, a hand of God. Number 2, a power of God. Number 3, a strength of nature. यानी ओम संस्कृत ज़बान का एक पाकीज़ा लफ्ज़ है जो मुख्तलिफ मानी को ज़ाहिर करता है, लेकिन इसके हकीकी और असली मानी हस्ब ज़ैल हैं। नंबर 1, खुदा का हाथ। नंबर 2, खुदा की कुव्वत। नंबर 3, फितरत की ताकत। लेकिन नाजरीन, डॉक्टर केसी चक्रवर्ती की लुगत में ओम के मानी यूँ मनकूल है: ओम, अ पावरफुल लाइट ऑफ गॉड। ओम खुदा का एक ताकतवर हाथ है और खुदा की एक ताकतवर रोशनी है। नीज अगर हम मिस्टर जगत लाल फजल संस्कृत के बयान करदा ओम के मानी देखें तो हमें मिलेगा: ओम, द स्ट्रेंथन्ड हैंड ऑफ नेचर, कोचिंग द वर्ल्ड, द फादर ऑफ अर्थ, द फेस ऑफ गॉड। यानी ओम कुदरत का वो कुव्वत याफ्ता हाथ है जो निज़ाम आलम को चलाता है, ज़मीन का बाप है और खुदा का चेहरा है। नीज़ आप पंडित विश्वनाथ के बयान करदा मानी पर भी गौर करें, जो कि ये है: ओम एक परमात्मा की शक्ति है जो धरती, आकाश और सब मनुष्यों के काम चलाती है। अगर हम बयान करदा लफ्ज़ ओम के तमाम मानी पर गौर करें तो दर्ज झेल उक़दा हमारे सामने खुलता है: खुदा का हाथ, खुदा की कुव्वत, कुदरत की ताकत, खुदा का ताकतवर हाथ, खुदा की एक ताकतवर रोशनी, कुदरत का कवी और ताकतवर हाथ, ज़मीन का बाप, खुदा का चेहरा, वगैरह वगैरह। नाजरीन, अगर हम कुतुब अहादीस व तवारीख़ और कुतुब सियर का मुतालिया करें तो वाज़े हो जाएगा कि वो हस्ती जो इन तमाम औसाफ की हामिल है वो फ़कत अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ाते वाला सिफ़ात है।
جب ہم اوم کے مزید معانی تلاش کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ ایک محیر العقول لفظ ہے، جیسا کہ شری مہادیو جی، جنہیں شیو اور بھولے ناتھ بھی کہا جاتا ہے، ان سے اس کا مطلب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا یہ ایسا شبد ہے جس کا کوئی ارتھ نہیں، اس کا ارتھ سمجھا نہیں جا سکتا، کیونکہ واستو میں اوم شبد ہی نہیں، ساری سرشٹی اوم کے اندر ہے اور اسی سرشٹی کی رچنا ہوئی ہے، یعنی اوم کا مطلب سمجھنا دشوار ہے، کیونکہ حقیقت میں اوم کوئی لفظ ہی نہیں کہ جس کا کوئی مطلب سمجھا جا سکے، نیز یہ ساری کائنات اوم ہی سے بنی ہے۔ ناظرین، اس قول کو باقاعدہ پڑوسی ملک بھارت میں بننے والے ڈرامے دیووں کے دیو مہادیو میں فلمایا گیا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ کتب احادیث میں علی علیہ السلام کا کیا مطلب ہے، تو ہمیں مطالعہ کرنے سے معلوم ہوگا کہ مولا امیر الکائنات علیہ السلام نے فرمایا، میں وہ ہوں جس پر کسی اسم کا اطلاق نہیں ہوتا، میرا ظاہر امامت ہے اور باطن وہ گہرا عمیق غیب ہے جس کا ادراک ممکن نہیں۔ ناظرین، یہ روایت کتاب مشارق الانوار الیقین، جو کہ رجب برسی کی تصنیف ہے، سے پڑھی گئی۔ نیز امام علی مقام کا ایک اور ارشاد بھی سنیے۔ آپ نے فرمایا، میرے ہی اسم سے یہ دنیا وجود میں آئی۔ تو ناظرین، ہم دیکھتے ہیں کہ معنوی لحاظ سے بھی علی اور اوم کا معنی ایک ہی ہے۔ ایک اور معنوی مماثلت ملاحظہ فرمائیے کہ ہندو دھرم کی کتب میں اوم کا یہ معنی بھی لکھا گیا ہے کہ الف سے ایشورا یعنی خدا کی، واو سے وراتنم یعنی بہت بڑی، میم سے مشاکتن یعنی لازوال قوت، یعنی خدا کی بہت بڑی لازوال قوت، جو یقیناً جناب امیر المومنین علیہ السلام کی ذات والا صفات ہے۔ اب ہم آپ کو ایک اور حقیقت سے روشناس کرواتے ہیں، وہ یہ کہ سادھنا تپسیا یعنی مراقبے میں اس نام سے ورد کرنے کو تیر بہدف کہا گیا ہے، اور اس کے بارے میں ہندوؤں کی مقدس کتب جیسا کہ پرانوں اور اپنشدوں میں اس کے خواص کے بارے میں ملتا ہے کہ یہی وہ پہلی آواز ہے جو کائنات میں گونجی، اسی کے ذریعے تمام کائنات زندہ ہے، اور تمام اشیاء جو وجود رکھتی ہیں وہ اسی میں سے نکلی ہیں، اور اس کے جاب سے انسان اپنے تحت الشعور اور لاشعور تک رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ تو جب ہم امام علی علیہ السلام کی ذات والا صفات کو دیکھیں تو ہمیں منبر سلونی سے ایک آواز بلند ہوتی سنائی دے گی کہ میں ہی اس کائنات کی زندگی ہوں، میرے سبب ہی سے یہ کائنات وجود رکھتی ہے، اور علی ہی وہ نام ہے جس کا ورد عین عبادت باری تعالیٰ کا درجہ رکھتا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح اس میں علی اور اوم میں کافی حد تک مماثلت پائی جاتی ہے، چونکہ دونوں ہی خدا کے اسما ہیں، اس لیے ان کا ورد ہر لہجہ ہر مخلوق کی زبان پر رہتا ہے۔ جاتے ہوئے ہم آپ کو ایک مزید علمی تحفہ دیتے جائیں کہ ہندو مذہب میں اکثر اسماء و منتروں کا ورد 108 مرتبہ کیا جاتا ہے۔ تو ہم آج اس راز سے بھی پردہ اٹھاتے ہیں کہ جب ہم علم العادات سے حق کا عدد نکالتے ہیں تو وہ مکمل 108 بنتے ہیں۔ یہاں ایک اور مماثلت سماعت فرمائیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ العلی ماء الحق والحق ماء العلی، کہ ہمیشہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے۔ ناظرین، جب ہم 108 کا مفرد عدد نکالتے ہیں تو ہمیں 9 ملتا ہے، جو کہ پاک سیدہ طاہرہ کا عدد ہے۔ تو حقیقت میں پاک سیدہ طاہرہ ہی حق ہیں، جن کے ساتھ علی ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ کو انشاءاللہ گوتم بدھ اور امام علی کی تعلیمات میں مماثلت، نیز ویدوں کے منتروں میں امام علی کا ذکر بھی دکھائیں گے۔ اگر آپ مزید اسی طرح کی تحقیقی و علمی ویڈیوز سے محروم نہیں رہنا چاہتے تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ ہماری ویڈیوز بر وقت آپ کو ملتی رہیں۔ السلام علیکم۔